दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। शहरियार अहमद से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए सऊदी अरब के कलीदी किरदार की तारीफ़ की है। वज़ीर दाखिला ने FIA को इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस गिरोहों और हवाला हुंडी माफिया के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई की हिदायत की है। वज़ीर पेट्रोलियम ने कहा है कि हुकूमत आलमी बैंक के ताउन से गैस के शोबे में जामे इस्लाहात पर काम कर रही है। सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर कार्रवाइयों के दौरान खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान के 11 दहशतगर्द हलाक कर दिए हैं। पाकिस्तान आइंदा हफ्ते बिश्केक में 2 रोज़ा सरबराही इजलास के बाद 1 साल की मुद्दत के लिए शंघाई ताउन तंजीम की सदारत संभालेगा। नेपाल में सैलाब आने से 270 अफराद हलाक हो गए हैं। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने पाकिस्तान के लिए सऊदी अरब की गैर मुतज़्ज़ल हिमायत और फ़राख़ दिलाना मुआवनत और ख़ित्ते में अमन व इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए उसके अहम किरदार की तारीफ़ की है। उन्होंने इन ख़यालात का इज़हार पाकिस्तान में सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी से गुफ्तगू करते हुए किया, जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे अलविदाई मुलाकात की। वज़ीर-ए-आज़म ने पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान गहरे बरादराना और तज़वीराती ताल्लुकात मज़ीद मुस्तहकम करने के लिए सुबकदोश होने वाले सफ़ीर की शानदार खिदमात को सराहा। सईद अल मालिकी ने अपनी सिफारती ज़िम्मेदारियों के दौरान पाकिस्तान की जानिब से मिलने वाली गर्मजोशी, ताउन और मेहमान नवाजी पर वज़ीर-ए-आज़म और हुकूमत पाकिस्तान का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने FIA को इंसानी स्मगलिंग में मुलव्विस नेटवर्क्स और हवाला हुंडी माफिया के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई करने की हिदायत की है। उन्होंने आज लाहौर में वफाकी तहकीकाती इदारे के जोनल ऑफिस में इजलास की सदारत करते हुए इस अमर पर जोर दिया कि इन गैर कानूनी सरगर्मियों में मुलव्विस तमाम अफराद को कानून के कटहरे में लाया जाए। उन्होंने कहा कि FIA हुक्काम मुनज़्ज़म जराइम पेशा गिरोहों के खिलाफ कार्रवाइयाँ तेज़ करते हुए ठोस नताइज दें। उन्होंने FIA जोनल ऑफिस अपग्रेडेशन मंसूबे पर पेशरफ्त का जायज़ा लिया और मुतल्लिका हुकाम को उसकी जल्द तकमील यकीनी बनाने की भी हिदायत की। इजलास को बताया गया कि गुज़िश्ता साल के दौरान FIA ने 1670 FIR दर्ज की, 5000 में से 4000 इंक्वायरियाँ मुकम्मल की और 295 इश्तिहारी मुजरिमों को गिरफ्तार किया। वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने मुतल्लिका महकमों को बलूचिस्तान में गैस की फराहमी के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करने की हिदायत की है। उन्होंने कराची में सुई सदर्न गैस कंपनी लिमिटेड के बोर्ड इजलास की सदारत करते हुए गैस चोरी, तकनीकी मसाइल और बुनियादी ढांचे के नकाइस दूर करने की ज़रूरत पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि हुकूमत आलमी बैंक के ताउन से गैस के शोबे में जामे इस्लाहात पर काम कर रही है। अली परवेज़ मलिक ने SSGC बोर्ड को इदारे को मजबूत बनाने की हिदायत की और मौजूदा गैस सब्सिडी निज़ाम और उसका लैब्स कीमतों की जायज़ा लेने पर जोर दिया। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस ने खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर कार्रवाइयों में फितनतुल खवारिज और फितनतुल हिंदुस्तान के 11 दहशतगर्द हलाक कर दिए हैं। बन्नू में सिक्योरिटी फोर्सेस के फितनतुल खवारिज के खिलाफ खुफिया इत्तलात की बुनियाद पर ऑपरेशन के दौरान 2 दहशतगर्द हलाक हुए और असलाह और गोला बारूद भी बरामद किया गया। जनूबी वज़ीरिस्तान के इलाके लद्दा में सिक्योरिटी फोर्सेस ने 5 खवारिज दहशतगर्द हलाक कर दिए। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक बलूचिस्तान में ज़िला खुजदार के इलाके सासोल में सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनतुल हिंदुस्तान के 4 दहशतगर्द हलाक किए हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने फितनतुल हिंदुस्तान के दहशतगर्दों को क्वाड कॉप्टर की मदद से मौसर अंदाज में निशाना बनाया। सदर आसिफ अली जरदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया है। उन्होंने अपने अलग अलग बयानात में पायदार अमन और इस्तेहकाम के लिए मुल्क से दहशतगर्दी के मुकम्मल खात्मे के लिए अपने अज़्म का इआदा किया। बलूचिस्तान हुकूमत ने फितनतुल हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखने वाली 9 इंतहाई मतलूब ख़वातीन दहशतगर्दों के सख्त कीमत मुकर्रर कर दी है। सूबाई हुकूमत ने इन मतलूब ख़वातीन के बारे में मालूमात फराहम करने पर 10 लाख से 15 लाख रुपए तक के इनाम का ऐलान किया है। इन ख़वातीन की शनाख्त या उनके बारे में मालूमात फराहम करने वाले अफराद का नाम खुफिया रखा जाएगा। ये ख़वातीन गवादर, जीवानी और तुर्बत से ताल्लुक़ रखती हैं। मतलूब ख़वातीन में हनीफा बीबी, आयशा, रुक़ैया, हफ्सा बानी, ज़ोहरा, आमिना, ज़रमीन और अजीज़ा शामिल हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं। पाकिस्तान पीर को किर्गिज़स्तान के दारकूमत बिश्केक में शुरू होने वाले शंघाई ताउन तंजीम की सरबराहान मुमलकत काउंसिल के 2 रोज़ा सरबराही इजलास के बाद 1 साल के लिए शंघाई ताउन तंजीम की सदारत संभालेगा।
ترجمان دفتر خارجہ طاہر اندرابی نے آج اسلام آباد میں ہفتہ وار نیوز بریفنگ میں بتایا ہے کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف شنگھائی تعاون تنظیم کی سربراہان مملکت کونسل کے اجلاس میں شرکت کے لیے بشکک کا دورہ کریں گے اور وہ کرگز قیادت کے ساتھ دو طرفہ ملاقاتیں بھی کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی شنگھائی تعاون تنظیم کی صدارت کی اہم خصوصیت اگلے سال اسلام آباد میں ہونے والا شنگھائی تعاون تنظیم کا سربراہ اجلاس ہوگا۔ ایک سوال کے جواب میں دفتر خارجہ کے ترجمان نے کہا ہے کہ پاکستان نے افغان عبوری حکومت کے وزیر داخلہ کی جانب سے متنازع مسائل کے حل کے لیے ایک مخصوص دو طرفہ طریقہ کار کی تجویز کا جائزہ لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ریاستی سطح پر مذاکرات کے لیے تیار ہے۔ طاہر اندرابی نے کہا کہ کابل کو دوحہ لائحہ عمل کے تحت اپنے بین الاقوامی وعدوں کو پورا کرنا ہوگا اور اس بات کو یقینی بنانا ہوگا کہ مخالف عناصر بالخصوص TTP اور BLA پاکستان کے خلاف افغان سرزمین استعمال نہ کریں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان ادارہ جاتی تعاون کے لیے تیار ہے بشرطے کہ اس کے نتیجے میں دہشت گردی کے خلاف ٹھوس اور مستند اقدامات اور مؤثر سرحدی نظام یقینی بنایا جائے۔ پنجاب کی وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے سنکیانگ میں چین کے معروف ڈیری ادارے ٹائرن وزڈم ڈیری کمپنی کا دورہ کیا۔ انہوں نے کمپنی کی پروسیسنگ سہولت کے مختلف شعبوں کا دورہ کیا جہاں کمپنی کے حکام نے انہیں جامع بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے دودھ کی ڈیجیٹل پروسیسنگ کے نظام کا بھی مشاہدہ کیا۔ انہوں نے بتایا گیا کہ ٹائرن وزڈم کمپنی چین کے مختلف علاقوں میں جدید ڈیری فارمنگ کے لیے مشہور ہے۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ لائیو اسٹاک کے شعبے کی ترقی اور فروغ کے لیے حکومت پنجاب کے اقدامات کے مثبت نتائج برآمد ہو رہے ہیں۔ انہوں نے چین کے تعاون سے پنجاب میں دودھ اور ڈیری پروسیسنگ کے جدید یونٹس قائم کرنے کی خواہش کا اظہار کیا۔ آزاد جموں و کشمیر کے شہریوں نے عسکری قیادت کے کامیاب دورہ تہران کا بھرپور خیر مقدم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عسکری قیادت کا دورہ پاک ایران تعلقات مزید مضبوط بنانے اور علاقائی تعاون کے فروغ کی جانب اہم قدم ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایران اور امریکہ کے درمیان مفاہمت پاکستان کی مثبت سفارتکاری کی کوشش ہے جو اس کے فعال علاقائی کردار کو ظاہر کرتی ہے۔ انہوں نے اس امر پر زور دیا کہ عالمی تجارت اور توانائی کے تحفظ کے لیے آبنائے ہرمز میں امن و استحکام ضروری ہے۔ نیپال میں مٹی کے تودے اور پتھروں کے دریا میں گرنے کے باعث سیلاب آنے سے 270 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ نیپال اور چین کے شہر تبت میں 700 سے زائد غیر ملکیوں سمیت تقریباً 1500 افراد لاپتہ ہیں۔ نیپال میں امدادی کارکنوں نے بچ جانے والوں کی تلاش کے لیے ہیلی کاپٹروں کا استعمال کیا اور متاثرہ علاقوں میں پھنسے ہوئے ہزاروں افراد کے لیے فضا سے ہنگامی امدادی اشیاء پھینکیں۔ بیرون ملک غیر قانونی اور مجرمانہ سرگرمیوں میں ملوث افغان شہری میزبان ممالک کی داخلی سلامتی کے لیے ایک بڑا چیلنج بن گئے ہیں۔ جرمنی سمیت کئی یورپی ممالک نے انسانی اور منشیات کی اسمگلنگ اور دیگر سنگین جرائم میں ملوث افغان شہریوں کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی ہیں۔ جرمنی کی وزارت داخلہ کے مطابق مزید 23 افغان شہریوں کو چارٹرڈ پرواز کے ذریعے لیپزنگ سے کابل واپس بھیجا گیا ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ واپس بھیجے جانے والے بیشتر افغان شہری سنگین جرائم میں ملوث ہیں اور انہیں سزا بھی سنائی جا چکی ہے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر میدانی علاقوں میں موسم گرم اور مرطوب جبکہ شمالی علاقوں میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض بڑے شہروں کا درجہ حرارت۔ اسلام آباد 36 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور اور پشاور 38، کراچی 31، کوئٹہ 34، گلگت 36، مظفر آباد 35، مری 23 جبکہ سری نگر 31، جموں 34 اور لیہ 17 ڈگری سینٹی گریڈ رہا۔ اہم خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ وزیر اعظم نے خطے میں امن و استحکام کے فروغ کے لیے سعودی عرب کے کلیدی کردار کی تعریف کی ہے۔ وزیر داخلہ نے FIA کو انسانی اسمگلنگ میں ملوث گروہوں اور حوالہ ہنڈی مافیا کے خلاف فیصلہ کن کارروائی کی ہدایت کی ہے۔ وزیر پیٹرولیم نے کہا ہے کہ حکومت عالمی بینک کے تعاون سے گیس کے شعبے میں جامع اصلاحات پر کام کر رہی ہے۔ سیکیورٹی فورسز نے خفیہ اطلاعات کی بنیاد پر کارروائیوں کے دوران خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان کے 11 دہشت گرد ہلاک کر دیے ہیں۔ پاکستان آئندہ ہفتے بشکک میں 2 روزہ سربراہی اجلاس کے بعد 1 سال کی مدت کے لیے شنگھائی تعاون تنظیم کی صدارت سنبھالے گا۔ نیپال میں سیلاب آنے سے 270 افراد ہلاک ہو گئے ہیں۔ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk اور facebook.com/ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر بلیٹنز کی براہ راست ویڈیو اسٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔